बिस्मिल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। मेरे अपने एक्सपीरियंसेस जो पेरेंट्स के साथ रहे हैं, पेरेंट्स के साथ काउंसलिंग रही है, उसमें एक चीज़ जो मुसलसल मुझे नज़र आ रही थी, एक थीम, और ये इंटरेस्टिंगली ये इट्स नॉट लिमिटेड और रिस्ट्रिक्टेड टू जस्ट अ रिलेशनशिप बिटवीन पेरेंट्स एंड चिल्ड्रन। वो जो एक माँ बाप का रिश्ता होता है बच्चों के साथ, सिर्फ उसके बारे में ये नहीं है, बल्कि इवन माँ बाप का आपस में जो मैरिज के हवाले से रिश्ता है, जो स्पाउसेस की इतनी कितनी अंडरस्टैंडिंग है आपस में, कितना प्यार है, कितनी टुगेदरनेस है, कितनी बॉन्डिंग है, कितनी ग्लू वो एक जोड़ते हैं एक दूसरे को, उसमें भी ये ईज़िली एप्लीकेबल है और इम्प्लीमेंट किया जा सकता है। इतना सिग्निफिकेंट मैटर है जो कि या तो अंडर द रग डाल दिया जाता है या इसको हाईलाइट नहीं किया जाता, इस पर बात नहीं की, इसको ऐसे समझा जाता है जैसे कि इट डज़ नॉट एग्जिस्ट। Like, this is not a pillar of marriage, that this is not a pillar of families, this is not a pillar of parenting. I don't know why this is done so. लेकिन unfortunately, क्योंकि it's hard, perhaps because of that, मेरे पास ऐसे बेशुमार पेरेंट्स आए हैं जिनको हमारा फोकस जो होता है ना, हम एम्पावरमेंट पे बिलीव करते हैं। तो हम अगर हमारे पास पेरेंट्स आ रहे हैं तो हम उनको एम्पावर करना चाहते हैं कि वो उनको पेरेंटिंग खुद आनी चाहिए, ना कि हमारे पास हर 2 मिनट बाद एक सवाल उठ के आ रहा हो कि अच्छा बच्चे ने ये कर दिया, बच्चे ने वो कर दिया, बच्चे ने ऐसे कर दिया, बच्चे ने वैसे कर दिया, तो क्या करें? क्योंकि उसमें तो हम मुसलसल किसी और के ऊपर ही डिपेंडेंट रहेंगे। और ये तो ना ये दीन में हमें बताया जाता है, सिखाया जाता है, उसमें भी इंसान को जो भी सच आप चाहते हैं कि आप इम्प्लीमेंट करें और उस पर काम करें, तो आपका अपनी सोच होनी चाहिए, आपकी अपनी वो अंडरस्टैंडिंग कुरान की, हदीस की, सुन्ना की होनी चाहिए, ना कि आप किसी के पास जाके बार बार समझने की कोशिश करें और अपनी सोच के मुताबिक ना करें। पूछ तो हमसे ही है। तो इसी तरीके से हमारा जो इंस्टीट्यूट है, हम बहुत ज़्यादा एम्पावरमेंट पे बिलीव करते हैं। सेहत के हवाले से भी हमारे प्रोग्राम्स होते हैं, तो हम उन पे भी फोकस ये कर रहे होते हैं कि जी आपने बीमार हुआ, डॉक्टर, फिर व्हाट्स द डिफरेंस बिटवीन अस एंड हॉस्पिटल्स, कि आप बीमार हुए, आप डॉक्टर के पास चल पड़े, डॉक्टर के पास जाके और जब ये चोट लगी, और मेरा ये दर्द कर रहा है, और जब वो दर्द कर रहा है। आपको खुद आना चाहिए अपने आप को हील करना, आपको खुद आना चाहिए अपनी सेहत ठीक करना, अपनी इम्यूनिटी को बिल्ड करना। आपको खुद पता होना चाहिए कि अच्छा मैंने अभी वेट लूज़ करना है तो किस तरीके से करूँ, वेट गेन करना है तो किस तरीके से करूँ। इस तरह की एम्पावरमेंट जो है वो लाइफ लॉन्ग है। वो जो मुसलसल हमारी डिपेंडेंसी रह जाती है ना, उसमें सिर्फ हमारा पैसा खर्च हो रहा है और एट द एंड ऑफ द डे थोड़ा बहुत पैच वर्क हो जाता है। उसके अलावा हमारी अंडरस्टैंडिंग या ग्रोथ जो है वो हॉल्ट हो जाती है, वो कहीं नहीं पहुंच पाती। तो वो बेशक के हेल्थ के हवाले से हो, बेशक के वो पेरेंटिंग के हवाले से हो, बेशक के वो मैरिज के हवाले से हो, कहीं भी, या डिस्कवरी के हवाले से, अपने ऊपर काम करने के हवाले से, अपनी सोच के, अपनी इमोशनल हीलिंग हो, अपनी वेलनेस हो, हर तरह से जो है एट द एंड ऑफ द डे हमारा फोकस जो होता है वो एम्पावरमेंट पे होता है। और ये भी जो टॉपिक मैं जिसको अभी टच ऑन करने लगी हूँ, ये भी एम्पावरमेंट का टॉपिक है। और वो क्या है? माँ बाप जो बहुत बड़ी गलती कर जाते हैं, बहुत बड़ी गलती कर जाते हैं, वो ये है कि वो अपने आप को एम्पावर नहीं करते, वो अपनी ग्रोथ को हॉल्ट कर देते, अपनी ग्रोथ को छोड़ देते, अपने खुद से नहीं सीखते और चाहते हैं बच्चे वो चीज़ें सीख लें। मुझे याद पड़ता है बड़े अनफॉर्चुनेट इंस्टेंसेस मुझे याद हैं, बहुत ही पेनफुल, as a counselor, as somebody who has been a teacher to so many students, और उनकी वेल विशर, और बहुत मैं जो भी स्टूडेंट्स मेरे पास आते हैं मैं बहुत प्यार उनसे करती हूँ और मेरे उनके लिए दुआएं निकलती हैं, और मेरा दिल होता है कि बस वो सब कुछ ठीक हो जाए उनके लिए। मैं इस तरीके की हूँ भी, और मैं हमेशा अपने स्टूडेंट्स के साथ मेरा बॉन्ड भी ऐसा रहे। तो बड़े अनफॉर्चुनेट सर्कमस्टांसेस याद हैं जिसमें मैं बैठी हुई हूँ, ऐसे पेरेंट्स के साथ चल रही है डिस्कशन, और उसमें मैं उनको बता रही हूँ कि आपके घर में ये चीज़ें जो हैं ये अगर बेहतर हो जाएंगी तो बच्चों का भी बहुत फ़ायदा इसमें और आपका भी है। और आगे से मुझे जवाब ऐसे मिलने थे, देखें आप बच्चे को चेंज कर दें, हमें ना बताएं हमने क्या चेंज करना है, हम इस उम्र में नहीं चेंज होने वाले, हम नहीं कर सकते, हमने ये एफर्ट्स नहीं डालनी, हमने पैसा दे दिया ना, बच्चे को भेज दिया आपके पास, आपने जो करना है करें। और मैं वहाँ अक्सर औक़ात तो मेरे आगे से अल्फाज ही नहीं निकलते, मेरा मुंह बस खुला रह जाता है कि ये माँ बाप है, ये कैसे माँ बाप है जो बच्चों को पैसा डाल के कहीं फेंक देते, कभी फेंक देते कहीं, और उनको होता है कि वो ठीक होके वापस आ जाए। कैसे हो सकता है? ख़राब आपने किए, ठीक हम कर दें। हाउ इज़ दैट पॉसिबल? दैट इज़ नॉट पॉसिबल, क्योंकि उनका जो इश्यूज़ हैं वो पर आप, उनकी जो हर्ट है, पेन है, वो मैंने तो दी नहीं, वो तो आप ही ठीक कर सकते हैं। और जब तक वो ठीक नहीं होगी तो रिश्ता वहाँ का वहाँ रह जाएगा। तो वो आप चाहते हैं इज्जत आपको करें, लेकिन आपने उनको कभी इज्जत नहीं दी। आप चाहते हैं वो आपको प्यार करें, ट्रस्ट करें, आपने उनको ना ट्रस्ट किया, ना प्यार दिया, ना टाइम दिया। किस तरीके से ये रिश्ता चलने वाला है मुझे तो समझ नहीं आती, आई थिंक उनको भी शायद नहीं आती, जिसकी वजह से वो आगे से मुझे ऐसे जवाब देते हैं जिसमें मैं बहुत शॉक हो जाती हूँ। तो माँ बाप जो बहुत बड़ी गलती कर जाते हैं, बहुत बड़ी गलती कर जाते हैं, वो अपनी ग्रोथ को छोड़ देते हैं,
اپنی گروتھ کو روک دیتے ہیں اور وہ چاہتے ہیں کہ بچہ سب کچھ سیکھ لے, بہت اچھا ہو جائے, نمازی بھی ہو جائے, دنیا میں بھی آگے تو دین میں بھی آگے, ہر طرح سے سمجھ والا, ہر طرح سے پرفیکٹ ہو جائے. لیکن ہم نہیں سکھائیں گے, ہم نہیں کریں گے. ہم بچے کو جو ہے وہ کھانے کی تمیز آنی چاہیے, لیکن جب ہم کھائیں گے تو کھانا آگے پیچھے ہر جگہ گرا ہوئے گا, آوازیں بھی آ رہی ہوں گی اور منہ سے نکل بھی رہا ہوگا. بچے کو تمیز ہونی چاہیے کہ انگریزی کیسی بولی جاتی ہے, لیکن ہمارے منہ سے کبھی انگریزی کا لفظ نہیں نکلے گا. بچے کو تمیز ہونی چاہیے کہ کیسے نماز پڑھی جاتی ہے, لیکن ہم کبھی نماز نہیں پڑھیں گے. بچے کو پتہ ہونا چاہیے کہ بڑوں سے کیسے بات کرتے ہیں, اور ہم بڑوں کی بےزتی کرتے رہتے ہیں. یہ ہم بچوں سے کانسٹنٹلی ایکسپیکٹ کرتے رہتے ہیں, اور ہم سمجھتے ہیں کہ ہم جو ہے بھائی ہم نے زندگی جی لی, ہم نہیں کچھ کرنے والے. یہ ایک ون ٹائم تھنگ نہیں ہے بینگ اے پیرنٹ. میری بلکہ کسی اور سے بھی بات چل رہی تھی, میں ان کو بھی یہ کہہ رہی تھی کہ یہ ون ٹائم تھنگ نہیں ہوتی کہ آپ ماں باپ بن گئے اور بس آپ تھوڑی دیر بعد بڑی ہوگی, بھائی بس تھک گئے جی انڈو کر لیں. اٹ ول نیور بی انڈن. آپ بن گئے ماں باپ, آپ زندگی بھر بنے رہیں گے. یو کین ناٹ انڈو دس. This just doesn't go away that easily. تو یہ زندگی بھر کا ایک سفر ہے, اور یہ باقاعدہ سفر ہے, یہ ایک ڈیسٹینیشن نہیں ہے جو آپ نے اچیو کر لیا اور اس کے بعد آپ کو کچھ کرنے کا ضرورت نہیں ہے. پیرنٹنگ جو ہے مسلسل جرنی ہے جو آپ کی بھی ہے, اور بچوں کو ساتھ ساتھ آپ نے لے کے چلنا ہے. تو جو آپ سیکھیں گے, جو آپ میں بہتری آئے گی, جو گھر میں بہتری آئے گی, وہ بچے کی پرسنالٹی کا حصہ بنے گا, گارنٹیڈ. لیکن یہ ہو نہیں سکتا کہ بچہ جو ہے وہ جا کے دوست یار سے اچھی بات سیکھ لے, کسی ماموں سے, چاچو سے, بڑے سے اچھی بات سیکھ لے, کوئی اچھی ٹیچر سے اچھی بات سیکھ لے. جی ویریٹا میں بھیج دیتے ہیں ان کو تمیز طریقہ سکھانا, بات کرنے کا طریقہ سکھانا, مورلس اور morality اور ایتھکس سارے کو سکھانا, ہم ان کو وہاں بھیج دیتے ہیں. لیکن ہم گھر میں وہی کریں گے جو ہم نے جھوٹ بھی بولنا ہے, ہم نے دوسروں کی بےزتی بھی کرنی ہے, ہم نے گوسپنگ بھی کرنی ہے, ہم نے ہر طرح سے غلط کام کرنا ہے, کیونکہ ہم اب اس عمر میں چینج نہیں ہو سکتے. اور یہی غلطی جو میں کہہ رہی ہوں آپس میں بھی رشتے میں بہت بڑی کر جاتے ہیں لوگ, وہ یہی ہے کہ وہ اپنی یا تو بیوی کو پیچھے چھوڑ دیتے ہیں, اس کو گرو اکٹھا نہیں کرنے دیتے, یا بیوی جو ہے وہ دین میں آگے بڑی نکل گئی, اس نے بڑے کورسز کر لی, اس کو بڑی سمجھ آ گئی, اور وہ اپنے ہسبینڈ کو نہیں سکھاتی. تو وہ جو جب یہاں سے ایسے چل رہے ہیں, رولز پورا ہو رہا ہے, ٹھیک ہے وہ باپ ہے, وہ ماں ہے, وہ چل رہا ہے, زندگی ہے ویسے چلتی چلی ہے, وہ کام پہ چلا جاتا ہے, وہ گھر سنبھال رہی ہے, لیکن ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے اگر اس کی گروتھ ایسی ہوگی, آپ کی گروتھ ایسی ہوگی, تو ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے آپ لوگ اکٹھے کیسے رہیں گے؟ اور اگر اکٹھے ہیں بھی تو وہ اسٹرینجرس کی طرح ہوئیں گے, جیسے کہ آج کل ہمیں نظر آتا ہے. کون سے آپ کے سامنے فیملیز ہیں جن میں باقاعدہ پیار اور انڈرسٹینڈنگ بڑی عمر میں ہے؟ شاید ہی کوئی آپ نے زندگی میں دیکھا ہو. میں نے بھی بہت کم ہی لوگ ایسے دیکھے ہیں جن کی لیٹر ایج میں جا کے وہ انڈرسٹینڈنگ اور پیار ہے, جو کہ شروع میں ایک انفیچویشن کے طور پہ ہوتا ہے اور اس کے بعد گرو ہونا مانگتا ہے. لیکن ہم نہیں کرتے, ہم نہ خود گرو ہوتے ہیں یا نہ دوسرے کو ہونے دیتے ہیں, یا اگر ہم ہو جاتے ہیں تو دوسرے کو ساتھ نہیں لے کے چلتے, اور وہاں ہے ڈاؤن فال ہر رشتے کا, بے شک وہ پیرنٹنگ کا ہو, بے شک وہ میرج کا ہو. تو یہ بہت بڑی غلطی ہے جو لوگ کر جاتے ہیں. اگر آپ چاہتے ہیں باقاعدہ ایک پرماننٹ چینج آئے, ایک پرماننٹ امپروومنٹ آئے, پرماننٹ گروتھ آئے اپنی فیملی میں, یو نیڈ ٹو گرو ٹو. یہ ایک جیسے ہم باقی ساری جو چیزیں ہیں وہ ہم دوسروں کو ڈیلیگیٹ کر چکے ہیں, یہ ڈیلیگیٹ نہیں کی جا سکتی. گروتھ خود ہی ہونی چاہیے, خود ہی ہونے کی ضرورت ہے اس کی, اور آپ کی ایفرٹ اور اس میں آپ کی ہر طرح سے جتنا انپٹ آپ انویسٹ کر سکتے ہیں آپ کا بہت ضروری ہے. ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے آپ گرو ہوئیں گے, آپ کو دیکھ کے بچے جو ہیں وہ سیکھیں گے, کیونکہ بچے گھر کا حصہ ہیں, میاں بیوی گھر کا حصہ ہے. تو گھر پہ فوکس کریں, گھر کی گروتھ, گھر کی امپروومنٹ, گھر کی بیٹرمنٹ. اور ان شاء اللہ تعالیٰ وہ جو آپ کی ساری شکایتیں ہیں اپنے بچوں سے یا اپنے اسپاؤس سے, وہ ساری جو ہے وہ آہستہ آہستہ آپ کو نظر آئے گا کہ فزل آؤٹ ہو رہی ہے, وہ کہیں نہیں رہیں گی, کیونکہ آپ نے اس رشتے میں انویسٹ کیا, پیسے سے نہیں, آپ نے محنت سے انویسٹ کیا, گروتھ سے, سمجھ سے انویسٹ کیا. تو I hope this helps a lot of families, couples, parents, children, families all around, کیونکہ یہ ایک بہت بڑی غلطی ہے جو مجھے آگے پیچھے نظر آ رہی ہے, لوگ کر رہے ہوتے ہیں, اور اس کا صرف نقصان ہی ہے, کہیں سے فائدہ نہیں ہوگا. تھینک یو.